बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ये मौजूद हैं, तशरीफ़ लाए हैं ईरान के वज़ीर ख़ारिजा। उनको रिसीव कर रहे हैं जनाब चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर, और उनके साथ मौजूद हैं इसहाक डार साहब और मोहसिन नकवी साहब। ये आप फुटेज देख रहे हैं, ये कल हुआ है, कल आ गए। और उसके बाद जो अगली है मीटिंग्स, ये आप देख रहे हैं जनाब। तो अगली मीटिंग मैं आपको बताता हूँ। आज जो अगली मीटिंग है वो भी जनाब चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर, मैं चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर इसलिए कह रहा हूँ कि हकीकत है ये डिफेक्टो चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर हैं, और तमाम के तमाम अथॉरिटीज इनके पास हैं और सब कुछ, क्योंकि आइन एक जाली निज़ाम जब कायम हो गया, जाली पार्लिमान कायम हो गई, तो इसके बाद फिर आइन अमलन मुअत्तल हो चुका है, और उसी आइन को, मुअत्तल शुदा आइन को भी तब्दील किया जा रहा है। कभी 26वीं गैरानी तरमीम, कभी 27वीं गैरानी तरमीम। तो ये सूरत हाल। अब आज की मीटिंग दिखाइएगा जी, कि आज फिर मुलाकात होती है जनाबे, ये तो शहबाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात होती है। उससे पहले जो मुलाकात हुई है वो ये मुलाकात देखिए जी, ये मुलाकात है, ये जनाब मुलाकात हो रही है आर्मी चीफ से, वजीर खारजा साथ ये बैठे हैं जनाब, आर्मी चीफ बैठे हैं, जनाब आसिम मुनीर साहब ईरान के वजीर खारजा बैठे हैं, और ये मीटिंग हो रही है। अब हकीकत ये है कि आर्मी चीफ जो है वो प्रोटोकॉल के हिसाब से, मैं आपको बता रहा हूँ, प्रोटोकॉल के मुताबिक आइन और कानून और जो बुक है हमारी, प्रोटोकॉल बुक है, उसका जहन नाम भूल गया, उसके अकॉर्डिंगली कि कौन है, सबसे पहले सदर ममलिकत हैं, फिर प्राइम मिनिस्टर आते हैं, फिर उनके वजीर आते हैं, फिर उनके सेक्रेटरी आते हैं, फिर ये महकमों के लोग आते हैं। तो यहाँ पे आप देख लें कि मेरा ख्याल है कि वजीर खारजा कहीं नजर आ रहे हैं, वो साइड पे बैठे होंगे, ये ईरान की टीम बैठी है जी, और दूसरी साइड पे अगर आप दिखा दें तो ये दूसरी साइड पे बैठे हैं। अब यहाँ पे ये मामला तय कर रहे हैं। अब इन पे अगर हम सवाल उठाते हैं कि भाई ये निज़ाम हमारा नहीं है, ये काम पार्लिमान का है, काबीना का है, वजीर आजम का है, दफ्तर खारजा का है, डिप्लोमेसी, सिफारतकारी, सारा काम उनका है, लेकिन चीज़ें चूंकि खुद कंट्रोल में ले ली हैं, जब चाहते हैं सादा वर्दी में सादा कपड़ों में आ जाते हैं, जब चाहते हैं वर्दी पहन लेते हैं। तो ये सूरत हाल चल रही है, और ये मामला उसी तरफ जा रहे हैं, और अगर हम इस पे बात करते हैं तो कहते हैं जनाब ये गलत है। तो फखरुर रहमान साहब पे कल इसका जवाब दिया है हमारे वसीम मलिक साहब ने। उन्होंने कहा कि फखरुर रहमान के खिलाफ दर्ज FIR के मुताबिक इनमें ना तो इस्लामाबाद पोस्ट नामी किसी अकाउंट का जिक्र है, ना इनसे जुड़ा हुआ कोई इल्जाम है, और जब बुनियाद ही सिरे से मौजूद नहीं तो फिर एतराफ जुर्म कौन सा। और अगर सूरत हाल का बगौर जायजा लिया जाए तो फखर साहब के खिलाफ एक बाकायदा मुनज़्ज़म मुहिम शुरू की गई, और बल्कि मैं कहूँगा शुरू करवाई गई। गिरफ्तारी के फौरन बाद ही पहली पोस्ट मारखोर नामी अकाउंट से मंजर आम पे आई, और जिसके बाद वो मखसूस सहाफ़ी मैदान में उतरते हैं जो आजकल रियासती बयानिए के हमनवा हैं। उन लोगों ने किसी तहकीक या तस्दीक की जहमत किए बगैर मवाद को कॉपी पेस्ट किया और फखर साहब को मुल्क दुश्मन साबित करने की दौड़ में लग गए, और इसके बाद नून लीग और मुख्तलिफ हलकों की सोशल मीडिया ट्रोल और बशमूल निशा कौमी जैसे अकाउंट्स ने महाज संभाला और झूठे प्रोपेगेंडे के जरिए अपनी नौकरी हलाल करने की कोशिश की। मुल्क दुश्मनी के फतवे बांटने वाले इन फिक्री अपाहजों को क्या मालूम कि फखरुर रहमान जैसे सहाफी इन गुमनाम हैंडलर्स से कहीं ज्यादा मुहब्बे वतन है। आखिर एक सहाफी अपनी आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ को खत्म में डालकर अगर हक की बात करता है तो इसमें इसका क्या जाती मफाद हो सकता है। हक गोई ही तो असल मुहिब्बुल वतनी है, क्योंकि जो शख्स निज़ाम की खामियों पर खामोश रहने के बजाय आईना दिखाता है वो दरअसल इस मिट्टी की इस्लाह चाहता है। अफसोस इन प्रोपेगेंडा अनासर पर नहीं जो कल सहाफियों पर एटमी असासों की चोरी जैसे इल्जामात भी लगा देंगे। गिला तो उन अपनों से है जो इस बयानी को तक़वियत देते हैं। इससे ज्यादा शर्मनाक सूरत हाल और क्या हो सकती है कि एक सहाफी दूसरे सहाफी पर मुल्क दुश्मनी जैसे संगीन इल्जामात को बगैर तहकीक और शवाहिद के एंडोर्स करे, और आखिर ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी है। मजबूरियों का ही हमें पता है, मजबूरी इसमें कोई नहीं, वसीम मलिक साहब, मजबूरियों का सबको पता है क्या मजबूरियां हैं। और ये मजबूरियां जो हैं ये ज़ाहिर ये वो लोग जिनके यहाँ जो जर्नलिज्म को एक मुकद्दस पेशे के तौर पे समझते हैं, और आवाज़ बिला खौफ खतर अपनी आवाज़ शहीद अरशद शरीफ भी ये इस रजीम चेंज
آپریشن کے جو پہلے شہید ہیں وہ شہید ارشد شریف تھے، ان کو شہید کیا گیا اور کینیا میں جا کر شہید کیا گیا، اور یہ صورتحال رہی۔ تو اس لیے حقیقت یہ ہے کہ پروپیگنڈا، آپ اس جعلی نظام کا حصہ بن جائیں، آپ کو مراعات ملیں گی، فائدے ملیں گے، دولت ملے گی، پروٹوکول ملیں گے، سب کچھ ملے گا آپ کے، پرمٹ، پلاٹ، پیسہ جو مانگیں گے وہ ملے گا، نوکریاں ملیں گی اور ٹرپل تنخواہ پہ نوکریاں ملیں گی۔ لیکن اگر آپ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، بنیادی حقوق کی بات کریں گے، ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت کی بات کریں گے، اور آئین کے تحفظ کی بات کریں گے، اس جعلی نظام کے خلاف بات کریں گے، اور شفاف الیکشن کی بات کریں گے، آزاد عدلیہ ڈیمانڈ کریں گے، آزاد میڈیا ڈیمانڈ کریں گے، تو آپ کو پھر انہی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور افسوس یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے محاذ سینئر جرنلسٹ جو ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سارا کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ باہر جو بیٹھے لوگ ہیں وہ ان کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، کہ بھائی باہر بیٹھے لوگ جو ہیں کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ظلم کریں عوام پہ؟ تو میرا خیال ہے کہ جو اندرون ملک پاکستان میں بیٹھے ہمارے دوست ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنا حق ادا کریں، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو فریضہ سونپا ہے اس کو ادا کریں، تو میرا خیال ہے بات بن جائے گی۔ کیونکہ یہ جعلی نظام، جنرل ایوب خان صاحب نے 11 سال تک یہ جعلی نظام قائم رکھا، اور اچھا خاصا 1956 کا دستور آ چکا تھا، اور اس کو تہہ تیغ ڈالا، اس میں ردی کی ٹوکری میں ڈالا، 11 سال یہ جعلی نظام چلتا رہا، اس کا نتیجہ نکلا پاکستان 2 ٹکڑے ہوگا۔ پھر جنرل ضیاء صاحب نے 11 سال یہی نظام قائم کیا، فیک نظام قائم تھا، ایک بے بنیاد، جس کی آئینی، قانونی اور جمہوری بنیاد نہیں تھی، اس کا کیا بنا؟ پھر پرویز مشرف صاحب کے 9 سالہ 10 سالہ اقتدار کا کیا بنا؟ وہ بھی بے بنیاد تھا، غیر آئینی تھا، اس کا کیا بنا؟ تو اس لیے یہ فیک نظام جو ہے آتے ہیں اور ساتھ ہی فنا ہو جاتے ہیں جیسے جاتے ہیں، تو اس لیے یہ کوئی حل نہیں ہے۔ کیوں ہمارا انڈیا جو ہے ہم سے آگے ہے؟ باقی چائنا کیوں ہم سے آگے نکل گیا؟ کل تک ہم چائنا کو قرض دیتے تھے اور آج ہم چائنا کے زیر اثر ہیں۔ کل تک ہم عرب حکمرانوں کو عرب ممالک کو سپورٹ کرتے تھے، آج ہم ان کے قرض دار ہیں۔ یہ سارا اس لیے ہے کہ ہم نے نظام نہیں قائم کرنے دیا، آئین کی بالادستی، اسلامی جمہوریہ پاکستان کو صحیح پارلیمانی نظام حکومت نہیں دیا، اور ہم یہ جو تغدو میں لگے رہتے ہیں، آج میری باری ہے کل آپ کی باری ہے، تو یہ جو ہے نا یہ سلسلہ، اور یہ ایک آپ نے بنایا ہوا ہے کہ نہیں رول راولپنڈی جی ایچ کیو کرے گا، تو یہ بھائی راولپنڈی جی ایچ کیو رول اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ اسی طرح کا ایک نظام بنا دیں مستقل، یہ پارلیمنٹ کو ختم کر دیں، صوبائی حکومتوں کو ختم کر دیں، گورنر ہاؤس فارغ کریں، سب ختم کر دیں، اور آئین کو بھی ختم کر دیں، عدالتوں کو ختم کر دیں، میڈیا کو ختم کر دیں، ٹی وی چینل بند کر دیں، ایک ہی دفعہ کر دیں سارا کچھ، اور آپ کہیں کہ آج کے بعد راولپنڈی جو ہے وہ رول کرے گا، جی ایچ کیو کی حکومت ہوگی۔ آپ کر دیں، سب کو بتا دیں کہ آپ پھر لے آئیں، اپنی کابینہ لے کے آئیں، مستقل لے آئیں، پھر یہ نہ کریں کہ ہر 10 سال کے بعد، ہر 5 سال کے بعد آپ یہ کام نیا سلسلہ شروع کر دیتے ہیں۔ یہ بالکل سارا کچھ ملیا میٹ کر دیں، ایک زیرو کر دیں، اور ان کے جناب یہ ہے نیا نظام، یہ ہے آرمی چیف، یہی مستقل ہیں، تاحیات ہیں، اگلے کب آئیں گے کوئی پتہ نہیں، تو یہ ایک نظام بنا دیں، اپنی کابینہ لیں، اناؤنس کر دیں یہ تاحیات کابینہ ہے، اور یہ تاحیات تا وفات کابینہ ہے، یہی کام کرے گی، تاکہ سب لوگوں کو پتہ چل جائے کہ ہے کیا۔ ایک طرف آئین پاکستان ہے، ایک طرف پارلیمنٹ ہے، ایوان صدر ہے، وزیر اعظم ہاؤس ہے، وزراء اعلیٰ ہیں، صوبائی اسمبلیاں ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کی عمارت ہے، ہائی کورٹس موجود ہیں، لیکن اس کے بعد آزاد میڈیا ہے، لیکن آپ اس کو مانتے ہی نہیں، آپ کہتے ہیں نہیں یہ سارا کچھ ایک سائڈ پہ رکھو، میری بات مانو، تو یہ ہوگا نہیں، یہ دوگلا نظام جو ہے وہ کسی بھی صورت میں چل نہیں سکتا۔ تو مہربانی فرمائیں ایک ہی دفعہ جو کچھ کرنا ہے کر دیں، اور ورنہ یہ جو سیاست کے جنازے ہیں صحافت کے، یہ سیاست کے جیسے صحافت کے جنازے ہیں، سیاست کے جنازے بھی اسی طریقے سے ہیں، آپ اٹھا کر پھرتے رہیں ایک دوسرے کے، یہ سارے ایک دوسرے کے جنازے ہیں، اور جنازے کو سہارا دے رہے ہیں۔ اب آپ خود سوچیں کہ جنازے کو کیا سہارا دے سکتا ہے؟ ایک بے ضمیر دوسرے بے ضمیر کو کیا سہارا دے سکتا ہے؟ اور تمام بے ضمیر مل کر، تمام جنازے مل کر کیسے ایک زندہ قوم کھڑی کر سکتے ہیں؟ اور کیسے پاکستان ملک ترقی کر سکتا ہے، خوشحالی کی طرف جا سکتا ہے؟ یہ تو ممکن نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ بنیادی باتیں ہیں، اور یہی اصل مسئلہ ہے۔ آپ جو بھی کام کریں گے وہ فیک ہوگا، وہ بیس اس کی نہیں ہوگی۔
कम से कम आप पाकिस्तान को, मैं फील्ड मार्शल से कहता हूं मैं कि पाकिस्तान को कम से कम ऐसे चला लें, पाकिस्तान को अपना घर समझ, अपने घर की तरह चला लें। आप जो कुछ अपने घर में, अपने कारखाने में, अपनी फैक्ट्री में, अपने इदारे में जो कुछ चाहते हैं, पाकिस्तान को भी उसी तरह चलाएं। क्या आपके घर में जो इख्तलाफ करता है, आपकी राय से इख्तलाफ करता है, क्या आप उसके खिलाफ गद्दारी के मुकदमे दर्ज करवाते हैं अपने बच्चों के खिलाफ? आपकी अहलिया अगर इतराज करती है, आपका भाई इख्तलाफ करता है, क्या आप उसके खिलाफ गद्दारी के मुकदमे दर्ज करवाते हैं? क्या आप बटमैन को बुला के कहते हैं इसको जेल में डाल दो? क्या आप ये करते हैं? क्या अपने अजीज वकारों के साथ भी यही करते हैं? अगर आप करते हैं तो बता दें। तो ये जो भी पाकिस्तान के अवाम जो हैं, असल ताकत तो यही है, यही पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के शहरी, यही ताकत है असल। इन्हीं का हक है, हक हुक्मरानी इनका है। ये पैसे देते हैं, टैक्स मेहनत करते हैं, टैक्स दे के कौमी खजाने में जमा कराते हैं। ये जो हजारों अरब रुपया टैक्स जमा होता है, जो FBR जमा करता है, जो सूबाई महकमे करते हैं, जो कस्टम वाले करते हैं, जो सेल्स टैक्स में आता है, ये पाकिस्तान के अवाम दे रहे हैं। पाकिस्तान के अवाम आप सबको पाल रहे हैं, हुकूमती मशीनरी को, सिविल अस्करी इदारे, सबको पाकिस्तान के अवाम पाल रहे हैं अपनी मेहनत से। वो मजदूर भी आपको पैसे दे रहा है, मजदूर भी आपको टैक्स दे रहा है, हर चीज जो खरीदता है GST उस पर होती है, वो टैक्स दे रहा है आपको। और उस टैक्स के बदले में उसी के पैसों से आप उन्हीं को जेलों में डालते हैं, उन्हीं के हकूक पे डाका डालते हैं और उन्हीं को मारपीट करते हैं। आज तक आपने सही निजाम कायम नहीं किया। तो ये आप आपके अवाम के मुलाजिम हैं, अवाम ने आपको पाला हुआ है, अवाम आपको पाल रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि आपने आंखें बंद की हुई हैं और एक ऐसा खानदान आपने लाके मुसल्लत कर दिया है जो कि बिल्कुल जब भी उसको मौका मिला उसने पाकिस्तान को लूटा है। कोई आप खुद सोचें, आपके पास क्या चार्जशीट नहीं आती? 4 सालों में 40,000 अरब रुपया किसने लिया है कर्जा? क्या ये बैरून मुल्क बैठे हैं चंद सहाफी या चंद सियासी कारकुन, क्या उन्होंने लिया? या जो जेल में बैठे हैं बेचारे 4 साल से, जिनको जेलों में बंद किया हुआ है, इमरान खान से लेकर नीचे तक, क्या ईमान मजारी ने ये 40,000 अरब रुपया कर्जा लिया? क्या महरंग बलोच ने 40,000 अरब रुपया कर्जा लिया 4 सालों में? क्या वो इख्तदार में थे? किसने कर्जा लिया? क्या ये इमरान खान ने लिया, बुशरा बीबी ने लिया, शाह महमूद कुरैशी ने लिया है, चौधरी परवेज इलाही ने लिया? किसने लिया ये कर्जा? 40,000 अरब रुपया, कहने को 10,000 अरब रुपया सालाना कर्जा लेके आप ये सारे का सारा जाली निजाम चलाए जा रहे हैं और उस पर आप कहते हैं कि जनाब कोई बोले भी ना, तो ये मुमकिन नहीं है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।